मोहतरम सदर मजलिस और डाइस पर तशरीफ़ फरमा तमाम हज़रात, सामईन किराम, सबसे पहले तो मैं सीमा बनवर साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने पहले जो प्रोग्राम था उस वक्त मैं कलकत्ता में था जब इन्होंने इत्तला दी थी मुझे कि 7 बजे का प्रोग्राम है। नाइट कर्फ्यू लगने के बाद मैंने खुद उनको मशवरा दिया था कि इसको बदल के वक्त पहले कर दीजिए। उन्होंने, उनके रफ़क़ा ने यही फ़ैसला किया और इंतज़ामिया को, एडमिनिस्ट्रेशन को, आवाम को एक पैगाम दिया कि हम कानून और ज़ाब्ते की पाबंदी करने वाले लोग हैं। कानून शिकनी, लॉलेसनेस जो है हमारी पहचान नहीं है, जैसा कि गलत तौर पर मशहूर कर दिया गया है। मैं इसके लिए ख़ास तौर से इनका शुक्रिया अदा करता हूँ। फिर एक हुस्न इत्तफ़ाक़ कह लें आप या सोची समझी स्कीम का नतीजा कि इनके न्यूज़ चैनल का इफ्तिताह उस साल हो रहा है जिसके दूसरे साल उर्दू सहाफ़त के पूरे 200 साल मुकम्मल हो जाएंगे। एक रवायत ये है कि उर्दू का पहला अखबार फ़ौजी अखबार था जो टीपू सुल्तान ने 1792 में शाये किया था, लेकिन बेशतर लोग उससे इख्तिलाफ़ करते हैं। मेरी राय ये है कि इस पर तो गुफ्तगू हो सकती है कि वो एक मुकम्मल अखबार था या नहीं था, लेकिन उसकी अव्वलियत से इनकार नहीं किया जा सकता। लेकिन बेशतर लोगों का, हमारे स्कॉलर्स का, अब्दुलसलाम खुर्शीद का, गुरबचन चंदन का और दूसरे लोगों का यही ख्याल है कि पहला अखबार जामे जहानुमा था जो 1822 में कलकत्ता से शाये हुआ। तो 1822 को माने तो वो 2022 में इसके 200 साल मुकम्मल हो जाएंगे। इन 200 बरसों में वाक़या नवेसी ने किस तरह अखबार नवीसा है, कांग्रेस के तमाम बड़े बड़े लीडरान जा रहे हैं, उसमें गुलाम नबी आज़ाद का नाम नहीं है। ये ज़रूरत से ज़्यादा चापलूसी जो है आदमी को नुकसान पहुंचाती है। अभी कल की बात है कि वो राज्यसभा में कांग्रेस के लीडर थे, आज उनको कांग्रेस में कोई पूछने वाला नहीं है, और जो बोलते हैं वो जिंदा रहते हैं। कुछ महरूमियाँ उनके हाथ आती हैं, कुछ धमकियाँ उनके साथ आती हैं, लेकिन जिनका ज़मीर ज़िंदा है वो ज़िंदा है और दूसरों को भी ज़िंदा रखते हैं और दूसरों के ज़मीर को ज़िंदा करने का बाइस भी बनते हैं। तो आपको ये काम करना है। हमारा एक साजिश रची जा रही है और रची गई है जिसके शिकार हम भी हैं। उस साजिश में कुछ आलिमाना वज़ाक़ता के लोगों को कुछ पैसे देकर अपने पास रखा गया है और उनसे वो बातें कहलवाई जा रही हैं जो हमारे ख़िलाफ़ हैं। हम ये समझते हैं कि ये तो बड़ा मजहबी आदमी है, बड़ी अच्छी बातें कर रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। आप देख लीजिए टीवी चैनल पर जो चंद हजरात आ रहे हैं, हम तो मुबारकबाद देते हैं मुसलमानों को कि बाबरी मस्जिद के सिलसिले में मौलाना वहीदुद्दीन खां से लेके कल्ब सादिक तक, सलमान हसनी तक और दूसरे लोगों तक 4-5 आदमी के अलावा वो किसी को हमवार नहीं कर सके। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने जो एक दिन फैसला सुना दिया था उसी पर आखिर तक कायम रहा। ये कौम जिसको मुसलमान कहते हैं, जिसको हम मिल्लत के नाम से ताबीर करते हैं, जब ये सोती है तो इसका सोने में जवाब नहीं और जब जागती है तो जागने में जवाब नहीं। उसने इनको बता दिया। इसको ऐसे हज़ार मसाइल हैं, लेकिन इनको पेश क्यों करे, इनको समझाए कौन? यार रेडीमेड मुकर्रिरीन को बुलाकर तबर्रुकन कहीं बैठा देना, फिर मुसाफा करके रुखसत हो जाना कि ये हमारे तमाम मसाइल हल हो जाएंगे, इस रवैये ने हमें बहुत नुकसान पहुंचाया है। डेटा के साथ बात कीजिए, दलाइल के साथ बात कीजिए, जुर्रत के साथ बात कीजिए, वाक़यात और हक़ाइक़ के साथ बात कीजिए। देखिए कैसे कोई नहीं समझते आपको। आज टीवी पर, व्हाट्सएप पे आप देख लीजिए कैसे हमारे पंडित साहिबान की, एक पंडित तो ऐसी तकरीर करते हैं जो मुसलमानों के ख़िलाफ़ और इस्लाम के ख़िलाफ़ पूरी किताब लिख चुके हैं, लेकिन जब हक़ाइक़ उनके सामने आए, उनको कबूल करने की तौफ़ीक़ हुई, तो आज वो मुसलमानों के हक़ में तकरीर करते हैं और जो गलतफ़हमियाँ हैं उनके इज़ाले की कोशिश करते हैं। सिलसिला जारी रहता है, लेकिन ये बात सामने वाला या बाहर वाला ये कब तस्लीम करेगा?
اس وقت تسلیم کرے گا جب آپ خود مطمئن ہوں گے اور اس لائق ہوں گے کہ آپ دوسروں کو بھی مطمئن کر سکیں. لیکن جب ہم خود ہی مطمئن نہیں ہیں، ہمارا مطمئن نظر یہ ہے کہ اس سے سلام کر لیں گے، اس سے دعا سلام کر لیں گے، اس کی مجلس میں چلے جائیں گے، اس کو اپنی مجلس میں بلا لیں گے تو ہمارا کچھ فائدہ ہو جائے گا، تو کچھ نہیں ہونے والا ہے. تو آج ہمارا بے ضمیری کا یہ دور ہے. اس بے ضمیری کے دور میں ہمارے ساتھ بڑی ناانصافیاں ہو رہی ہیں، اور ان ناانصافیوں میں، اپنے خلاف کی جانے والی ناانصافیوں میں، ہم ایسے آدمیوں کے شریک کار بنتے جا رہے ہیں جو اس کے ذمہ دار ہیں. یہ ایک بہت تکلیف دہ پہلو ہے. اس تکلیف دہ پہلو کا ازالہ کرنے کا یہی طریقہ ہے کہ قانون کی پابندی کرتے ہوئے، قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے، دلائل کے ساتھ اپنی بات کو رکھیے، ایڈمنسٹریشن تک پہنچائیے، سیاسی لیڈروں تک پہنچائیے، اخبارات تک پہنچائیے. اخبارات میں آج ہزاروں افراد آج بھی ایسے ہیں جو آپ کی بات سننے ہیں اور اس کو پہنچانے کے لیے تیار رہتے ہیں. ہم لوگ اردو میڈیا تو بہت چھوٹی سی میڈیا ہے، زیادہ تر باہر بات جاتی بھی نہیں ہے، لیکن ان فون سے، کال سے ہم کو اندازہ ہوتا ہے کہ یار اس لفظ کے کیا مطلب ہے، اس مسئلہ کا کیا ہے. یہ کسی کوئی نہ کوئی جاننے والے آدمی سے وہ فون کرواتے ہیں. ہمارے پاس مظفر حسین صاحب ایک تھے یہاں پہ، RSS کے تھے، NCPL کے وائس چیئرمین بھی، تو وہ اکثر فون کرتے یار شمیم یہ کیا ہے، یہ کیا ہے، یہ کیا ہے. معلوم ہوا کہ وہ ارون شوری صاحب ان سے پوچھا کرتے تو وہ ہم سے پوچھا کرتے تھے، کتنے ترجمے ہوا کرتے ہیں. تو پوچھنا کوئی عیب کی بات نہیں ہے. ہمیں جو بات نہ ہو، ہمیں پاور لوم کے بارے میں کچھ نہیں معلوم ہے، معلوم کرنا ہے تو ہم جلیل بھائی سے پوچھیں گے. ایجوکیشن کے بارے میں کچھ نہیں ہے تو بلال صاحب سے پوچھیں گے. ادب کے بارے میں کوئی بات سمجھ میں نہیں آئی تو عبدالعزیز صاحب سے پوچھیں گے. یہ پوچھنے کا سلسلہ سلیقے سے، اور سلیقے سے جواب حاصل کر کے اس کا تجزیہ کرنے کا طریقہ، یہ مہذب قوموں کا طریقہ ہے. یہ سوچ لینا کہ جو ہم نے کہہ دیا یہی مستند ہے، میرا فرمایا ہوا، یہی آدمی آ کے گمراہ ہو جاتا ہے. یہ گمراہی ہمارے یہاں پھیلتی چلی جا رہی ہے. ہم چونکہ اس کا حصہ ہیں، بہت بھگتان بھی کیا ہے، ہم نے بہت حملے بھی سہے ہیں، بہت دھمکیاں بھی سنی ہیں، بہت نقصانات بھی اٹھائے ہیں. لیکن جس کا جو لذت مل جاتی ہے حق پرستی کی، حق شناسی کی اور حق گوئی کی، اس لذت کے سامنے ان دھمکیوں کی کوئی حیثیت نہیں رہ جاتی. ذرا ان کی لذت اٹھا کے دیکھیے، پھر آپ کو اندازہ ہوگا کہ اللہ کی رحمت بھی کس طرح سے آپ کی معاون ہوتی ہے. تو اللہ کے رحمت کے علاوہ کیسے کیسے لوگ کیا کیا حال ہو جائے. تو میں آپ کو اور آپ کے رفقا کو مبارکباد دیتا ہوں، اپنی نیک خواہشات پیش کرتا ہوں آپ کے چینل کے لیے. ایک بڑی اہم ضرورت کی طرف کی تکمیل کی طرف آپ نے قدم اٹھایا ہے. یہ پہلی کامیابی ہے، اور اس کے لیے ہم دعا کرتے ہیں کہ اس کو جس طریقے سے آگے بڑھانا چاہیے، مطمئن کرنے کا کام، جواب دینے کا کام، اس کی طرف ایک ٹیم اسپرٹ کے ساتھ، سوچے سمجھے منصوبے کے ساتھ لوگوں سے مشورہ کر کے آپ اس کو آگے بڑھتے رہیں گے. اور ایسا اگر آپ نے کیا تو چونکہ یہ پہلا نیوز چینل ہے، کسی نے ایسے اس طرف سمجھ قدم اٹھایا نہیں ہے. ہم لوگ یہ دعا کرتے تھے، کوشش کرتے تھے کہ یار یہ ہماری قوم کا بچہ IAS ہو جائے گا، بہت اچھا جرنلسٹ ہو جائے گا، بہت اچھی انگلش بولنے لگے گا، کسی چینل سے وابستہ ہو جائے گا تو ہمارے سارے مسائل حل ہو جائیں گے. تجربہ یہ کہتا ہے کہ گدھے کو نمک کے کان میں ڈالا گیا تو وہ بھی گدھا ہو گیا، آیا ہی نہیں اس کے پاس، اس کی تربیت نہیں تھی. تو تربیت کرنا بھی آپ کی ضرورت ہے، ہماری بھی ضرورت ہے. اس ضرورت کی تکمیل کے لیے ہم لوگوں کو متحد ہو کر کوشش کرنا پڑے گا، اخلاص کے ساتھ، یہ نہیں کہ کھینچا تانی کے ساتھ. آپ نے یہ کام کیا ہے، آپ کو اولیت حاصل ہے، ہم آپ کو مبارکباد دیتے ہیں. دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے مسائل کو حل کرے اور آپ کے لیے آسانیاں اور آسائشیں مہیا کرے. شکریہ.